अस्सलाम वालेकुम। 5 क्लास कैसे हैं बेटा? आप लोग ठीक ठाक हैं? उम्मीद है अल्लाह ताला के फजलो करम से आप लोग खैरियत से होंगे। जी बेटा, हमारा उर्दू का पीरियड स्टार्ट हो चुका है। रेडी हैं उर्दू के लिए? चलें जी, बहुत अच्छी बात है। हमारा लास्ट चैप्टर जो था अहमद की समझदारी, वो हमने मुकम्मल कर लिया। ऐसे ही है ना? उसकी रीडिंग आपने बार बार कर ली है अच्छे तरीके से? चलें जी, ठीक है। आज आप निकालेंगी उर्दू ग्रामर कॉपीज। ठीक है बेटा, उर्दू ग्रामर कॉपीज ओपन करें, हम काम स्टार्ट करते हैं। आप पेज मेंटेन करें, मार्जिन लाइन लगाएं, डेट लिखें, बुध कॉमा 23 दिसंबर कॉमा 2020 और जमात का काम। ठीक है बेटा, उन्वान लिखेंगी आप सुबह की सैर। कौन कौन करता है सुबह की सैर? अच्छा, बहुत सारे बच्चे करते हैं, वेरी गुड। सुबह की सैर जो होती है वो सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। ये हमारा मजमून है, आज हम मजमून लिखेंगे सुबह की सैर। ठीक है बेटा, आपने उन्वान लिख लिया है? ठीक है, और आप पहले इंडेक्स लिख लें। मैं आपको टाइम दे रही हूं कि आप इंडेक्स मुकम्मल करें। हो गया मुकम्मल? चले जी, ठीक है। अब आप ऐसे करेंगी कि ये फर्स्ट पेज जो मैंने आपको उन्वान लिखवाया है, ये आप छोड़ेंगी वेब के लिए। आप बल्कि वेब बना लें, अगर आपके पास कोई ट्री है किसी पुरानी बुक में या किसी भी उसमें आपके पास पड़ा हो तो आप पेस्ट कर लें, वरना फिर आप छोटा सा ट्री ड्रॉ करें और उसके बाहर ऐसे मददगार अल्फाज लिखें। ठीक है बेटा, इन्हीं मददगार अल्फाज की मदद से हम मजमून लिखेंगे। ठीक है, मैं आपको इनकी मदद से मजमून लिखना सिखाऊंगी कि इनकी मदद से हम कैसे सेंटेंस बनाएंगे, फिर सेंटेंसेस को मिला के पैराग्राफ बनेगा और 2-3 पैराग्राफ का हम एक मजमून बना लेंगे। ठीक है ना बेटा? अब आप देखें, हमारा पहला वर्ड क्या है हमारे पास? पहला अहम नुक्ता जो है वो है तंदुरुस्ती हजार नेमत। ठीक है, तंदुरुस्ती हजार नेमत। अब जब आप स्टार्ट करेंगी, आपको पता है अब पहले पेज पे तो आप ये वेब बनाएंगी, नेक्स्ट पेज पे आप स्टार्ट करेंगी, नेक्स्ट पेज निकाल लें। ठीक है, और आपने 2 फिंगर गैप देना है। 2 फिंगर गैप दे के आप स्टार्ट करें कि ये सच है, ये सच है कि इन्वर्टेड कॉमास में आप लिखेंगी तंदुरुस्ती हजार नेमत। ठीक है, वावैन के अंदर ये सच है कि तंदुरुस्ती हजार नेमत है। ठीक है ना, हमने इस पॉइंट को लाना था सेंटेंस में, तंदुरुस्ती हजार नेमत है। इंसान के लिए दुनिया में तंदुरुस्ती से बढ़कर और कोई चीज नहीं। ठीक है, इंसान के लिए दुनिया में तंदुरुस्ती से बढ़कर और कोई चीज नहीं। तंदुरुस्ती सेहत की हिफाजत या वर्जिश और सैर करने से मिलती है। तंदुरुस्ती किससे मिलती है? सेहत की हिफाजत या वर्जिश और सैर करने से मिलती है। अब हम नेक्स्ट पॉइंट पे आ जाते हैं, अच्छी गिजा। ठीक है ना, अच्छी गिजा, सेहत की हिफाजत जहां अच्छी गिजा और हर परहेज से करते हैं, यानी सेहत की हिफाजत जहां अच्छी गिजा और परहेज से करते हैं, वहां साफ सुथरी फिजा और ताज़ा हवा भी सेहत के लिए ज़रूरी है। ठीक है ना? अब देखिए, इन दोनों पॉइंट्स को मैंने सेंटेंसेस में बना लिया है कि सेहत की हिफाजत जहां अच्छी गिजा और परहेज से करते हैं, वहां साफ सुथरी फिजा और ताज़ा हवा भी सेहत के लिए ज़रूरी है। बेटा, इन 3 पॉइंट्स को मिला के आपका एक पैराग्राफ बन गया है। ठीक है, इस पैराग्राफ को यहीं पर छोड़ दें और हम अब आगे चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। वो है मकाम और वक्त, कि हमें सुबह की सैर किस वक्त करनी चाहिए और कहाँ करनी चाहिए। ठीक है बेटा, सैर के लिए मौजू वक्त, सैर के लिए मौजू तरीन वक्त सुबह का होता है। कौन सा होता है? सुबह का होता है। इस वक्त क्या होता है कि शोरगुल नहीं होता, इस वक्त शोरगुल नहीं होता, मौसम बड़ा सुहाना होता है और खुशगवार ठंडक से दिल बाग बाग हो जाता है। समझ आ रही है ना? इस पॉइंट को लिया तो हमने क्या लिखा? सैर के लिए मौजू तरीन वक्त सुबह का होता है, इस वक्त शोरगुल नहीं होता, मौसम बड़ा सुहाना होता है और खुशगवार ठंडक से दिल बाग बाग हो जाता है। ठीक है बेटा, अब आ जाते हैं हम अफादियत की तरफ। अफादियत, ठीक है, अफादियत मीन फायदे क्या होते हैं इसके। सब्जी या घास पर नंगे पांव चलने से आंखों की बीमारियां दूर होती हैं।
سبزے یا گھاس پر، یہ دیکھیں یہ گھاس ہے نا، سبزے یا گھاس پر ننگے پاؤں چلنے سے آنکھوں کی بیماریاں جو ہوتی ہیں وہ دور ہوتی ہیں، نظر کمزور نہیں ہوتی، اور سیر سے جسم میں چستی اور پھرتی آ جاتی ہے۔ سیر کرنے سے کیا ہوتا ہے؟ جسم میں چستی اور پھرتی آ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ صبح کی سیر ہو یا شام کی چہل قدمی، وہ طویل زندگی کی ضامن ہوتی ہے۔ بیٹا صبح کی سیر کی جائے یا شام کو کھانے کے بعد تھوڑی سی چہل قدمی کر لی جائے تو وہ کیا ہوتی ہے؟ طویل زندگی، لمبی زندگی کی ضامن ہوتی ہے، یعنی اس سے زندگی لمبی ہوتی ہے۔ جی اب آگے آ جاتے ہیں صحت کا راز۔ یہ سیکنڈ پیراگراف بھی آپ کا مکمل ہو گیا، ٹھیک ہے۔ پہلے آپ نے 3 پوائنٹ سے ایک پیراگراف بنا لیا، پھر 1 اور 2 پوائنٹ سے، بلکہ یہ بھی 3 پوائنٹ سے ایک پیراگراف بن گیا۔ اب ہم آگے چلتے ہیں صحت کا راز۔ صبح کی سیر کی وجہ سے انسان تمام دن تر و تازہ رہتا ہے۔ ایسا ہی ہوتا ہے نا، جب آپ کبھی صبح اٹھ کر دیکھیں اور سیر کریں تو دیکھیں گے کہ پورا دن آپ کا ایسا اچھا گزرے گا کہ آپ کو ذرا سی بھی تھکاوٹ نہیں ہوگی۔ صحت کا راز بھی سیر کرنے میں ہے۔ صحت کا راز کس میں ہے؟ سیر کرنے میں۔ ورزش اور صبح کی سیر میں باقاعدگی، ٹھیک ہے نا، ورزش اور صبح کی سیر میں باقاعدگی تندرستی کا باعث ہے، یعنی تندرستی کی وجہ بنتی ہے۔ پس صحت کو قائم رکھنے اور خوشگوار زندگی گزارنے کے لیے ہمیں صبح کی سیر کی عادت ڈالنی چاہیے۔ ان 2 پوائنٹ سے آپ کا پیراگراف بنا ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ بس صحت کو قائم رکھنے اور خوشگوار زندگی گزارنے کے لیے ہمیں صبح کی سیر کی عادت ڈالنی چاہیے، ٹھیک ہے بیٹا۔ باقی ہمارا رہ گیا ہے 1 پوائنٹ، جسمانی اور روحانی تازگی، ٹھیک ہے۔ اب ہم اس کی طرف آ جاتے ہیں۔ صبح کی سیر کرنے سے جہاں جسمانی اور روحانی تازگی ملتی ہے وہاں کاہلی، بے چینی اور سستی بھی دور ہو جاتی ہے۔ کیا ہوتا ہے؟ وہاں کاہلی، بے چینی اور سستی بھی دور ہو جاتی ہے۔ فطرت کا مشاہدہ کرنے سے دل و دماغ اور روح کو تسکین اور تازگی ملتی ہے۔ فطرت کا مشاہدہ کرنے سے دل و دماغ اور روح کو تسکین اور تازگی ملتی ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ یہ ہمارا پیراگراف مکمل ہو گیا۔ اب ان اہم پوائنٹس کی مدد سے آپ نے پیراگراف بنانا ہے، خود سے لکھنا ہے، ٹھیک ہے بیٹا۔ جی بیٹا 5 کلاس آپ کو سمجھ آ گئی ہے نا کہ مضمون آپ لوگوں نے کیسے لکھنا ہے۔ آپ نے ان پوائنٹس کی مدد سے اپنا مضمون مکمل کرنا ہے۔ 3 سے 4 پیراگراف ہونے چاہیے آپ کے مضمون کے، ٹھیک ہے بیٹا۔ صبح کی سیر کے لیے کیا کیا چیزیں ضروری ہیں؟ آپ صبح کی سیر کے فوائد لکھ سکتی ہیں کہ سیر کرنے سے کیا فائدہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ آپ نے سارے پوائنٹس کو لینا ہے اور ان کی مدد سے مضمون لکھنا ہے۔ اور اس کے بعد آپ کو گھر کا کام میں دے رہی ہوں اہم نکات کی مدد سے۔ یہی جو پوائنٹ ہے نا، ان کو اہم نکات بھی کہا جاتا ہے، مددگار الفاظ بھی کہا جاتا ہے۔ اہم نکات کی مدد سے مضمون لکھیں گے اور یاد بھی کرنا ہے پھر آپ نے، ٹھیک ہے بیٹا۔ پہلے صفحے پر ویب بنائیں گے آپ لوگ۔ پہلا پیج ہوگا، جیسے میں نے ویب بنائی ہے ویسے آپ بھی بنائیں گی، اور اگلے صفحے پر آپ مضمون لکھیں گی، ٹھیک ہے بیٹا۔ سمجھ آ گئی ہے میری بات؟ جی نیٹ ہینڈ رائٹنگ میں مضمون لکھنا ہے، اس کا انڈیکس ضرور لکھیے گا، ٹھیک ہے۔ اور کوئی بھی آپ نے مسٹیک نہیں کرنی، لکھنے کے بعد مجھے چیک ضرور کروائیے گا، اوکے بیٹا۔ اللہ حافظ۔